अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज, मेरे साथ वसीम मलिक है और आपको FCR1 में खुश आमदीद। आज तारीख 26 अगस्त 2025 है। इमरान खान की बिलाखिर आज यानी 26 अगस्त को 4 माह बाद उनके अहले खाना और 3 माह बाद उनके वकला से मुलाकात करा दी गई। आखिर अचानक इमरान खान से मुलाकात क्यों हुई, इस कहानी पर आने से पहले इमरान खान ने बहुत सारे पैगामात और बहुत सारे अहम जो हिदायत है वो भी अपनी पार्टी को जारी कर दी हैं और इसके साथ ही अदलिया पर भी तबसरा फरमाया है। आज के दिन में उन्होंने मुलाकात के साथ क्या कुछ कहा, उनकी सेहत के हवाले से, और जो पिछले 2-3 हफ्ते के अंदर मुसलसल इमरान खान ज़ेरे बहस रहे और बात ये होती रही कि क्या वो माफ़ी मांगेंगे और फिर उनसे क्या आखिरी जो है वो तवक्को की जा रही है। तमाम तर तफसीलात FCR1 की इस एपिसोड में ब्रीफली आपके सामने रखेंगे। तो इसी बिलाखिर मतलब उम्मीद नहीं थी, एकदम से इमरान खान से मुलाकात करा दी गई, लेकिन कोई ऑर्डर सामने आ गया था, जज साहब ने कोई अपनी रिट जमाने की कोशिश की है, ये हुआ क्या? अच्छा, इसकी वजूहत पे तो हम आते हैं कि अचानक से अडयाला जेल के बंद दरवाजे कैसे खुले हैं। वो तकरीबन 4 माह के बाद, यानी इमरान खान की वो तमाम फैमिली जो उनसे मिलने जाया करती थी, उनकी तीनों बहनें, उनके तमाम वकला, इवन के सलमान अकरम राजा, वो जाकर मिले हैं। और इसमें इमरान खान साहब ने कुछ बड़े ऐसे फ़ैसले किए हैं कि जो अगर हालिया कुछ अरसे में देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मेन स्ट्रीम मीडिया पर इसलिए छाई हुई थी कि जब पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात की खबरें आती हैं तो उनको ज़्यादा हवा दी जाती है। तो उसमें PTI के अंदरूनी इख्तलाफात को बड़ा उजागर किया जा रहा था और ज़िमनी इंतखाबात लड़ने हैं नहीं लड़ने, चेयरमैन सैनेट, अपोजिशन लीडर सैनेट, अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली कौन होगा, और दीगर कुछ अहम अमूर थे, सलमान अकरम राजा साहब का इस्तीफ़ा। तो वो सब क्लैरिटी जो है एक तो अब सामने आ चुकी है, और दूसरा इसमें ख़बर ये है कि अब वो जो अडयाला जेल में बंद समातें थी ना, ये भी मुलाकातों के साथ ही मुंसलिक हैं। जब समातें खुलती हैं तो मुलाकातें खुलती हैं। और अब एक हैरान कुन फैसला ये आया है कि तोशा खाना 3 का जो ट्रायल है वो गालबन रोज़ाना की बुनियाद पर चलाने का फ़ैसला किया गया है, क्योंकि एक समात आज थी और एक समात कल होने जा रही है। अब कल वाली समात परसों तक मुलतवी होती है या नहीं, क्योंकि इस मामले में अगर हम देखें तो आखिरी समात हुई थी 6 अगस्त को। 6 अगस्त के बाद फिर मुलतवी हुई 11 अगस्त को समात नहीं हुई, 19 अगस्त तक मुलतवी हुई, 19 अगस्त को समात नहीं हुई, 21 अगस्त तक मुलतवी हुई, 21 अगस्त को भी समात नहीं हुई, और फिर 26 अगस्त को आज समात हुई है। लेकिन इसकी वजह तो जज साहब का यानी जज शाहरुख अर्जुमंद का वो फैसला बना ना, जब उन्होंने कहा कि अहकामात दिए, हुक्म दिया कि बैरिस्टर सलमान सफ्दर के रजिस्ट करने पर कि भाई अगर आपने ऐसे ही मुकदमा चलाना है तो आप ऐसा करें कि स्टेट काउंसिल ही मुकर्रर कर दें। हम तो ऐसे मुकदमात की समात में नहीं आएंगे जहाँ पर आप किसी को आने नहीं देते, बात करने नहीं देते, वहाँ पर किसी को बैठने नहीं देते, बंद कमरा ट्रायल्स करें, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वाज़ेह हिदायत मौजूद है, ऑर्डर मौजूद है। तो बहरहाल उसके बाद अब जज साहब ने जब हुक्म दे दिया था तो उस हुक्म पर इम्प्लीमेंट करने के लिए 3 दफ़ा समात जो है वो मुलतवी हुई और आज बिलाखिर वो समात हुई, उसकी कार्रवाई हुई, आगे भी बड़ी गवाहान के बयानात भी हुए। 12 गवाहान के अब तक जो तोशा खाना 2 जिसको कहा जाता है, दरअसल तोशा खाना 3 है, उसके जो है उसके अंदर गवाहान के बयानात कलमबंद हो रहे जो कि प्रोसिक्यूशन के गवाहान हैं, और उन पर 2 पर आज भी जरा मुकम्मल कर ली गई। कल एक और गवाह को पेश किया जाएगा। तो अब कल गवाह पेश होने का मतलब या कल दोबारा समात होने का मतलब है कि इमरान खान के वकला दोबारा से जेल में जाएंगे और आज के दिन के जो पैगामात आए हैं उन पर तो सीख ली जाएगी। अच्छा, उस पर एक चीज़ है ना, देखिए अगर शाहरुख अर्जुमन साहब ने फैसला करना था तो 6 अगस्त को कर देते, 11 अगस्त को समात हो जाती, चले 19 अगस्त को हो जाती, नहीं तो 21 को तो हो ही जाती ना, 26 को हुई है। तो हमारे यहाँ गुज़श्ता रात फैसला सामने आया। हमारे यहाँ एक अनफॉर्चुनेट सी चीज़ है, इसमें तो अब सब जानते हैं, ये पहले एक तासुर था सुहेल बड़ाइच साहब के कॉलम्स, अवाम को उनका शुक्रगुजार होना चाहिए कि कुछ चीज़ें अब इस्टेब्लिश हो गई थी, जिसके बाद तरदीदों का एक ऐसा सिलसिला शुरू हुआ कि कल सुहेल बड़ाइच साहब ने फ़िज़ा अली साहिबा को, बड़ी मोहतरम है हमारे लिए, और उनके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को और फिर DG ISPR साहब को एक ही सफ़ में खड़ा किया। उन्होंने माफ़ी तो DG ISPR से मांगी, लेकिन वो शुरू की फ़िज़ा अली साहिबा से। तो आप इसमें उनका लफाजी और अल्फाज के तो वो जादूगर हैं। तो बहरहाल इसमें ना एक चीज़ जो मुझे अब तक नज़र आती है, हम इमरान खान साहब के फ़ैसलों की जानिब आते हैं। देखिए 4 माह बाद ये सब कुछ हुआ है। गालबन आखिरी इस तरह की मुलाकातें ना ईद कुर्बान से पहले 5 जून गालबन मुझे याद है, उस वक्त तोशा खाना 3 की भी समात चल रही थी और जो GHQ हमला केस है 9 मई से मुतालिक उसकी भी समातें चल रही थी, तब मुलाकातें होती थी। उसके बाद हमने देखा कि इमरान खान की चंद बहनों की समातें थी, अलीमा खान साहिबा को तो बहुत लंबा, अलीमा खान साहिबा को नहीं जाने दिया जाता था, एक आध वकील जाता था। फिर सलमान सफदर साहब ने जब वो गुज़श्ता समात पर रोला डाला तो उस पर जज साहब को आज फैसला जारी करना पड़ गया। अब उसमें मुझे ये लगता है कि देखिए ये जो पूरा निज़ाम है ना, ये चाहता है कि आवाम को डरा के रखे। जबर और खौफ का तो इस वक्त कारोबार है और निज़ाम भी वैसे चल रहा है, लेकिन दरअसल इनके अपने इक़दामात से
हमेशा यानी इतने सर्कमस्टांशियल एविडेंस हैं, इतनी इन्होंने अरेंजमेंट्स किए हैं, इतने इनके इकदामात हैं कि ये खुद जिस तरह से डरे हुए हैं। इमरान खान की 9 मई में हो गई जमानतें। अब सिर्फ इस वक्त इमरान खान 190 मिलियन पाउंड और चंद रावलपिंडी के केसेस हैं जिनमें वो गिरफ्तार हैं, लेकिन वो केसेस अभी उनमें सजाएं नहीं हुई, सजाएं नहीं हुई। हाँ, अब 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान को 14 साल की सजा है। देखिए, पहले दिन से मेरा ये मानना है और इसमें हकीकत भी है कि इमरान खान ने अदालतों से तब तक बाहर नहीं आना जब तक उनके कंसर्न क्वार्टर्स से मामलात, चाहे वो इमरान खान की शराइत पे हों या उनकी शराइत पे हों, तय नहीं हो जाते। लेकिन इमरान खान के अंदर रखने या फिर उनको रिहा करने की जब भी अरेंजमेंट्स होंगी वो इस मुल्क की अदालतों से होंगी, क्योंकि रबर स्टैंप अदालतें हैं, सरेंडर कर चुकी हैं। तो अब भी इन्हें खौफ है कि कहीं 190 मिलियन पाउंड केस में, यानी कि सरफराज डोगर साहब से भी इन्हें खौफ है कि कहीं वो पीटीआई रिलीफ लेने में कामयाब ना हो जाए। वैसे सरफराज डोगर साहब से खौफ कम, और एक और मसला ज़्यादा है। आपको याद है ये जो अभी रिसेंटली नेशनल जुडिशल पॉलिसी कमेटी मीटिंग हो रही है और इसके अंदर कुछ अहकामात दिए जा रहे हैं, कुछ पॉलिसी बनाई जा रही है। तो वो जो पॉलिसी बना रहे हैं ना चीफ जस्टिस जनाब याया खान बंद कमरे में बैठ कर सारे हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और हुकूमत को लेकर, उसके अंदर बेसिकली सारे हुकूमत को एक तरह हुकूमत और उसके महकमे ही बैठ के वहाँ पॉलिसी बना रहे हैं। उस पॉलिसी के अंदर ये तय हो रहा है कि भाई ये जो केसेस हैं ना, जैसे इमरान खान के मुकदमात हैं, जो 190 मिलियन पाउंड केस की अपील वगैरह है, ये कम से कम अगले 1.5 साल तक ना लगे, कम से कम अगले 2 साल तक ना, उसके बावजूद और भी सेम गोज टू ये जो अभी इमरान खान की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं, उसमें वैसे 9 मई में सजाएं हो रही है, अगले 2 साल तक नहीं, उसमें एजेंडा क्या तय हुआ है अभी तक ये चीज़ सामने नहीं है। मैं आपको खबर दे रही हूं। अच्छा चले, ये अब ठीक है, आप जरा से खबर दे रही हैं, लेकिन वहाँ पे भी उन्होंने एक वारदात ये डाली कि सिर्फ ये तो एजेंडे में रखा कि ये चीज़ डिस्कस हुई है, उस पर फैसला क्या हुआ है वो आज तक नहीं बताया। अच्छा, अब इस सारे मामले में अगर इमरान खान 190 मिलियन पाउंड केस में रिलीफ, जो कि अगेन मुझे तो नामुमकिन नज़र आ रहा है, लेकिन कंसर्न क्वार्टर्स शायद इस खदशे का इजहार उन्हें हो कहीं के जिस तरह से ज़मानतें एक तासुर को ज़ायल करने के लिए 9 मई की देनी पड़ी, तो अगर यहाँ से भी पीटीआई रिलीफ लेने में कामयाब हो जाती है तो एक और केस हो जिसमें कन्विक्ट किया जाए। तो मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में तोशा खाना 3 का जो ट्रायल है वो बड़ी तेज़ी से चलेगा और इसमें इमरान खान साहब को सज़ा दी जाएगी। अब एक तो ये मामला हो गया। अब दूसरा, ये दरवाजे जो खुले हैं, सारी बहनें भी गई हैं, कुछ लोग इसे रिलेट कर रहे हैं कि वो सलमान सफदर साहब चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से चैम्बर में मिले थे और सलमान सफदर साहब ने भी अपने खदशात का इजहार किया था। तो चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की मुलाकात को समर है, तो मैं जब वो पढ़ रहा था तो ऐसे ही मैं हंस रहा था जैसे आप हंस रही हैं। लेकिन मैंने ये बात अभी सुनी है ना, आई वाज लिटिल ऑफ द एवरीथिंग, तो मुझे थोड़ा मुझे वो ये बेसाख्ता हंसी थी। तो खैर, अब आ जाते हैं इमरान खान साहब के फैसलों पर। इमरान खान साहब का पहला फैसला ये है कि सलमान अकरम राजा साहब इस्तीफ़ा नहीं देंगे। वो इस्तीफ़ा दे क्यों रहे थे? वो इस्तीफ़ा इसलिए दे रहे थे कि पार्टी में कुछ इख्तलाफात थे। पार्टी में गालिबन कुछ कल की डेवलपमेंट थी कि उनकी अलीमा खान साहिबा से कोई लड़ाई हुई है, अलीमा खान साहिबा ने उसका डिनाइल दे दिया। असद कैसर साहब ने गुज़श्ता रोज़ कहा कि एक फैमिली है, हम लड़ाइयाँ हो जाती हैं, हमारे मामला ठीक हो जाएंगे। अली अमीन ग्रुप के साथ कोई सलमान अकरम राजा साहब की जो है टसल है, ये तो वैसे भी पसंद करते सलमान अकरम राजा साहब को ना। हाँ, तो अच्छा, इस मामले में ना मैं बड़ा क्लियर हूँ। सलमान अकरम राजा साहब पहले फैसलों पे आ जाते हैं, फिर डिस्कस कर लेते हैं। उन्होंने कहा सलमान अकरम राजा साहब आप इस्तीफ़ा नहीं देंगे, वो बरकरार है। दूसरा, उन्होंने कहा कि ज़मनी इंतखाबात में मेरी ये राय है कि आप इलेक्शन ना लड़ें। अगर आप इलेक्शन लड़ेंगे तो उसमें ये होगा कि आप इन सज़ाओं को वैलिडेट कर रहे हैं और आप इस निज़ाम को भी लेजिटिमेट मान रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि ठीक है, अगर पार्टी एक और सोच रखती है तो आप शाम को बैठें आज और पॉलिटिकल कमेटी का इजलास करें, आप वहाँ जो फैसला करेंगे कल आकर मुझे अपनी सिफारिशात दें, लेकिन हतमी फैसला मैं करूँगा। हाँ, लेकिन अलीमा खान साहिबा ने बात करते हुए वैसे ये भी कहा कि इमरान खान ने अपनी राय दी है, लेकिन उन्होंने कहा कि वो पार्टी की राय को मेजोरिटी को कंसीडर करेंगे। हाँ, लेकिन हतमी फैसला अगेन इमरान खान साहब करेंगे। लेकिन बात यह है कि वहाँ पे वो बाकी अलीमा खान साहिबा कहती है कि बाकी जमातों की तरह डिक्टेटरशिप नहीं है, जमहूरियत चलती है, तो इमरान खान पब्लिक पल्स और आरा भी देखते हैं, तो बारह देखना। अच्छा, अब इस सारे मामले में पीटीआई का इजलास 9 बजे रात को तलब कर लिया गया है, सियासी कमेटी का। अब तीसरा जो इमरान खान साहब का फैसला है, वो कहते हैं कि अपोजिशन लीडर महमूद अजगज़ई साहब ही होंगे। लेकिन आज उन्होंने एक और बड़ा फैसला कर दिया। उन्होंने कहा कि सेनेट में जो मेरे अपोजिशन लीडर होंगे वो अलामा राजा नासिर अब्बास होंगे। आजम सवाती का क्या होगा? आजम सवाती वाला फैसला गालिबन वापस ले लिया गया। अब ये देखिए, महमूद अजगज़ई और इस सारे मामले में मैं तो एक चीज़ में एक चीज़ अगर मेरी राय, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर के लोगों पर कोई एतबार नहीं रहा। होना क्यों चाहिए? होना क्यों चाहिए? अब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाहर के रहनुमाओं ने क्या कहा? वो गुज़श्ता दिनों मैंने एक एक्स अकाउंट पे लिखा, आपको याद है 21 अगस्त को आप और मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बैठे थे। एक पीटीआई के रहनुमा हैं जो गालिबन खुद को अपोजिशन लीडर समझ बैठे थे उमर अयूब की नाअहली के बाद।
اور وہ بڑے ہماری انہوں نے پچھلی کرسی پہ بیٹھے عشائیے بھی دیے، فرما رہے تھے۔ عشائیے بھی دیے. اچھا ان کو نا سرگوشی بھی کرنی نہیں آتی، میں سوچ رہا تھا وہ اپنے ساتھ بیٹھے شخص کے ساتھ سرگوشی کر رہے تھے. اپوزیشن لیڈر محمود اجگزئی نامزد ہو چکے تھے، عمران خان کے فیصلوں پر سخت سوالات اٹھا رہے تھے، ایون کہ عمران خان صاحب کو کڑی تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے، اور وہ جو اپنا رونا ہوتا ہے وہ رو رہے تھے، لیکن انہیں یہ نہیں پتا تھا کہ وہ صحافیوں کے بالکل ساتھ بیٹھے ہیں. اب ایگزیکٹلی ان کے الفاظ کیا ہیں وہ آپ بھی جانتی ہیں، میں بھی جانتا ہوں، لیکن وہ ایک جرنلسٹک کرٹسی ہوتی ہے کہ وہ ہمارے ساتھ کوئی انٹرویو نہیں تھا. ہم نے اوور ہیئر کیا کیونکہ وہ ایگزیکٹلی ہم سے گفتگو نہیں کر رہے تھے تو وی کین ناٹ شیئر ود یو، لیکن ہم یہ بات ضرور بتا سکتے ہیں کہ وہ اچھے الفاظ نہیں تھے، اور وہ عمران خان کی ضمانت کا دن تھا، اور پاکستان تحریک انصاف کا ایک کے بعد ایک لیڈر جو ہے وہ کمرہ عدالت میں آ رہا تھا، اینڈ دیٹ پرسن واز کمنٹنگ آن ایوری بڈی، تو وہ الگ قسم کے لفظ. ہاں، تیسرا عمران خان صاحب کا فیصلہ یہ ہے کہ جو غالباً کمیٹیاں ہیں ان سے استعفیٰ دیا جائے. چوتھا ان کا فیصلہ یہ ہے کہ شبلی فراز صاحب کی جگہ خرم ذیشان جو ہیں وہ سینٹ کے امیدوار ہوں گے. تو یہ چند بڑے فیصلے ہیں جو عمران خان صاحب نے آج کے روز کیے ہیں. اب کل اس کی توثیق ہونی ہے، یعنی وہ جو ایک پی ٹی آئی کے اندر رائے تھی اور پی ٹی آئی ایک ڈیوائڈ کی صورتحال میں تھی، عمران خان سے ملاقاتیں ہو نہیں رہی تھیں، ڈائریکٹلی پیغامات آ رہے تھے، کبھی ایک شخص جا کے ملتا تھا، باہر کی سچویشن ایگزیکٹلی عمران خان کو نہیں پتہ تھی، عمران خان کی بہنیں جو ایگزیکٹلی ان کا پیغام جو ہے وہ باہر آ کے بتاتی ہیں، ان کی اس طرح سے ملاقات نہیں ہو پا رہی تھی. تو بہرحال ایک ڈیولپمنٹ اس حوالے سے ضرور ہے. علیمہ خانم صاحبہ نے گفتگو کی ہے، ان کی گفتگو کے بھی چند نکات آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں جہاں ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ وہ ایز اٹ از عمران خان کی باتیں باہر آ کے بتاتی ہیں. تینوں بہنیں عمران خان کی، یعنی علیمہ خانم، نورین خانم اور ڈاکٹر عظمیٰ خان، وہ تینوں موجود تھیں. ان کے ساتھ جو نعیم حیدر پنجوتا ہے وہ بھی موجود تھے، اور انہوں نے گفتگو کی اور کہا کہ عمران خان اور ان کے وکلاء کو جو ہے وہ تقریباً 3 سے 4 ماہ کے بعد ملنے دیا گیا ہے، اور بہت رش تھا تو وہ اس رش پر بھی شکر گزار تھی کہ سب لوگ ایکسائٹیڈ ہیں سننے کے لیے کہ بات کیا ہوئی. پھر انہوں نے بتایا کہ ان کے جو بیٹے علیمہ خانم صاحبہ کے شاہریز اور شیر شاہ، ان کے حوالے سے عمران خان نے پوچھا، اور عمران خان کو خبر ان کی آلریڈی اس لیے تھی کہ عمران خان کو اخبارات دیے گئے تھے کچھ روز قبل، تو وہ کچھ حالات حاضرہ سے جو ہے وہ علم ان کو تھا حالات حاضرہ کے بارے میں. اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا کہ بشرا بی بی کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس پر عمران خان بہت کنسرن تھے. انہوں نے کہا کہ ایک عورت کو اس طرح سے انہوں نے جو ایک عرصے سے قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، اور ان کے اوپر جو ظلم روا ہے، ان کی صحت کی حالت جو ہے وہ درست نہیں ہے، لیکن بشرا بی بی کے پاس ٹی وی کی سہولت ضرور موجود ہے، وہ یہ چیزیں ضرور دیکھتی ہیں، لیکن ان کی صحت اور ان کی سولیٹری کنفائنمنٹ کے جو ہے وہ حوالے سے بات کی. انہوں نے کہا کہ یہ ظلم ہے. جاوید ہاشمی صاحب کو کوٹ کر کے علیمہ خانم نے کہا کہ 4 دن سے اوپر کسی کو بھی قید تنہائی میں رکھنا جو ہے وہ ٹارچر کے زمرے میں آتا ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ عمران خان نے یہ کہا ہے کہ اگر ججز کا ضمیر ہوتا اور ججز اپنے حلف کے مطابق اور دین کے مطابق انصاف کرتے تو ملک میں جو ظلم روا ہے وہ نہ ہو رہا ہوتا، چادر چار دیواری کا تقدس پامال نہ ہوتا، جو 10-10 سال کی بے گناہوں کو بھی سزائیں سنائی جا رہی ہیں وہ نہ سنائی جاتی اگر جج انصاف کرتے اور وہ اس نظام کے سامنے بک نہ چکے ہوتے. اس کے علاوہ یہ بھی کہا ہے علیمہ خانم صاحبہ نے کہ عمران خان نے کہا چلو یہ تو عدلیہ کا حال ہے، ملک میں کرکٹ کا حال کیا ہے. انہوں نے کہا کہ جو محسن نقوی جو ہے وہ کرکٹ کے ساتھ کر رہے ہیں، چیئرمین پی سی بی، وہی فیلڈ مارشل جو ہے وہ ملک کے ساتھ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ میڈیا کو اتنا کنٹرول کر دیا گیا ہے کہ میڈیا جو اتنا عرصہ محنت کر کے ایک پوائنٹ پر پہنچا تھا، ہمارے ٹاک شوز لوگ ڈراموں سے زیادہ پسند کرتے تھے، اب وہاں پر جو ہے وہ صرف اور صرف ہر چیز کنٹرول کے مطابق چلتی ہے، اور میڈیا اتنا پابندی کا شکار ہے کہ مین اسٹریم میڈیا کے اوپر عوام کو اب اعتبار ہی نہیں رہا. اس کے علاوہ عمران خان نے وزیرستان میں آپریشن سے متعلق بھی اپنی رائے دی اور کہا کہ یہ آپریشن رکنا چاہیے، اگر یہ آپریشن چلا تو پھر اس کا کوئی سرا نہیں ہوگا اور نقصان ناقابل تلافی ہوگا. افغانستان کے حوالے سے بھی انہوں نے رائے دی. انہوں نے کہا 30 سالوں سے جو شہری ہمارے ملک میں رہ رہے ہیں اسلامی قوانین کے بھی خلاف ہے کہ آپ وداؤٹ ایون پرائر نوٹس فوری طور پر ان کو ملک بدر کیے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں شرمندہ ہوں افغان باشندوں سے. اس کے علاوہ عمران خان نے یہ بھی کہا ہے کہ جو بنیر میں ہوا وہ نہ ہوتا اگر جو ان کا بلین ٹری سونامی منصوبہ تھا اس کو پورا کیا جاتا، اور اب بھی وقت ہے درخت لگائے. انہوں نے پیغام بھی دیا. اس کے علاوہ عمران خان نے جو تمام قومی اسمبلی اور سینٹ کی قائمہ کمیٹیاں ہیں ان سے جو ہے وہ اپنی پارٹی کو نکل جانے کا اور مستعفی ہونے کا کہا ہے، اور ساتھ ہی بیرسٹر علی ظفر اور سلمان اکرم راجہ کو جو اسیم نے آپ کو بتایا کہ ہدایات دی ہیں اپنی جو سیاسی پارٹی کا اجلاس ہے کچھ اور
کچھ اور ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں. ابھی تک یہ مصدقہ ہم اس لیے نہیں کہہ سکتے کیونکہ ابھی تک عمران خان کے ایکس اکاؤنٹ سے پوسٹ نہیں ہوا، پوسٹ لیکن ایک جو تو لوگ ان مل کے کر آئے پوسٹ بھی ہیں وہ نہیں الگ الگ بات کرتے ہیں. اچھا بہت سارے لوگ بہت ساری چیزیں اور بہت سارے فیصلے پوسٹ نہیں بھی ہوتے، لیکن عمران خان صاحب کا جو ایگزیکٹلی اسٹیٹمنٹ علی بخاری صاحب کے وقت آیا تھا، وہ جب ملے تھے جا کے، تو وہ بالکل منوان انہوں نے چیزیں باہر آ کے نہیں بتائی تھی. اور اب کچھ لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں، ممکنہ طور پر اس کی تصدیق بھی آنے والے 1-2 دن میں ہو جائے گی. اور وہ خبر یہ ہے کہ عمران خان صاحب ایک مرتبہ پھر مزاحمت کی طرف جا رہے ہیں. عمران خان صاحب نے غالباً وہ ان کا جواب دے دیا. اس کا معافی کا جو ایک جواب ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. عمران خان صاحب کا فیصلہ ہے، غالباً انہوں نے اپنے پارٹی کے لوگوں کو یہ ہدایات کی ہیں کہ ستمبر میں ایک جلسہ کیا جائے اور مومنٹم بنانے کی کوشش کی جائے. میڈیا سے گفتگو میں اس کا تذکرہ کیا. پھر کچھ لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ عمران خان نومبر میں اسلام آباد آنے کی کال دے سکتے ہیں. نومبر کا مہینہ آپ کو پتہ ہے؟ نومبر کا مہینہ مجھے بالکل پتہ ہے. تو یہ ابھی رپورٹڈلی ہے، ابھی اس حوالے سے کوئی کنفرمیشن نہیں ہے. لیکن اس سے ایک چیز واضح ہوتی ہے کہ وہ شخص جس سے قاصد دین کے ذریعے، قاصد جو ہوتا ہے پیغام رسانی کرنے والا، ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ پہلے خفیہ پیغامات تک بھیجا گیا کہ آپ معافی مانگ لیں. ہم نے غالباً یہ اکتوبر 2024 میں رپورٹ کیا تھا. اور پھر یہ بھی آپشن دی گئی تھی کہ جی آپ پرائیویٹلی بھی کنسرن کوارٹرز کو کہہ دیں کہ 9 مئی پر معافی مانگ لی جائے. تو وہ اعجاز الحق صاحب نے بھی گزشتہ روز اس خبر کی تصدیق کی اور کہا کہ عمران خان صاحب کو یہ بھی کہا گیا کہ جو آپ نے اگر پبلکلی معافی نہیں مانگ لی تو صرف اتنا کہہ دیں کہ آئی ریگریٹ واٹ ہیپنڈ. اور پھر انصار عباسی صاحب نے بھی خبر کی کہ عمران خان کا معافی کے بغیر بھی ایک راستہ ہے، وہ نکل سکتا ہے اگر موجودہ حکومت کو چلنے دیں. موجودہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تنقید کرنا بند کر دیں. اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تنقید کرنا بند کر دیں، حکومت کو رکھنے لیکن موجودہ نظام چلنے دیں. لیکن اب اگر وہ شخص جو ہے، مجھے نہیں پتا کنفرم ہوتا ہے یا نہیں، نومبر کو اسلام آباد آنے کی کال دے رہا ہے، وہ شخص ابھی بھی فیصلے کر رہا ہے اور وہ کسی قسم کی کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے، تو جواب تو میرے خیال میں مل گیا. بہرحال یہی وجہ ہے، مسلسل یہ پیغامات ہیں جن کی وجہ سے ملاقاتیں بھی بند ہوتی ہیں، کیسز کی سماعت بھی غیر معینہ مدت تک اور لمبے لمبے عرصے تک نہیں ہوتی، اور عمران خان کے خلاف باہر ایک ماحول بنایا جاتا ہے اور وہ ماحول ایک ملاقات کے بعد یکسر تبدیل. اچھا ایک اور خبر آخر میں جاتے جاتے، کیونکہ چیزیں ساتھ ساتھ سامنے آ رہی ہیں. زبیر علی خان صاحب پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے ہمارے دوست ہیں، صحافی ہیں، اس وقت وہ بھی زیر عتاب ہیں اور بیرون ملک ہیں، لیکن صحافت جو کہ ان کا بنیادی کام ہے وہ وہاں سے بھی وہ کرتے رہتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کا سہیل وڑیچ کے کالم پر جواب آ گیا. یہ رپورٹڈلی وہ کہہ رہے ہیں کہ فیلڈ مارشل کو پیغام دیں کہ وہ مجھ سے معافی مانگ لے، میں اس کو معاف کر دوں گا. اللہ حافظ. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا.